मत करे, वो तो आपसे होती नहीं है। अफगान तालिबान को तो आपने बसाया है, दहशत गर्दों को तो पीटीआई ने मैं लेके आया था, मेरे साथ बात करो, मैं लेके आया था, मैंने लाया था यहाँ पर। इमरान खान लेके आया था, मेरी इसके लिए आप तहरीक बना रहे हैं। मेरी बात सुनिए, लिहाजा पाकिस्तान की मजम्मत कर बात कर रहे हैं। अच्छा ये भाई, ये ठीक है, आप साथ ही एक मिनट, कल मैं जवाब दूंगा, मैं अर्ज करता हूँ, मेरी बात सुने, जिसने भी तालिबान को बसाया है, सुने, जो तालिबान को लाया है, जिस हुकूमत में लाए हैं, उस पर खुदा की लानत, उसके रसूल की लानत और हम सब की लानत। जो लेके आया और जो भी लाया, देखिए मेरी बात सुनो, पहले बात सुनो, लिहाजा सब सुने, लिहाजा इस वक्त हमारे मुल्क पर हमला है। आप बताओ किसने आइन पर हमला किया है? ऐसे तरमीम करे, उस पर भी लानत। बोलो, तो आइन में ऐसी तरमीम कराने वाले और लोगों को साथ मिलाकर जमा करने वाले पर लानत। अच्छा, मसला ये है, तो बात यह है कि हमने हक का साथ देना है, सच का साथ देना है। जुल्म हो रहा है पाकिस्तान के ऊपर, आइन पर जुल्म हो रहा है, अवाम पर जुल्म हो रहा है, पाकिस्तान के कानून पर जुल्म हो रहा है, लोग मर रहे हैं, जनाजे उठ रहे हैं, वतन आईनी बहरान का शिकार हो गया हुआ है। इस वक्त आइन मुतफिका नहीं रहा, आइन मुतनाज़ा बन चुका हुआ है। इसी तरह से पाकिस्तान के लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन आपके सामने, इस्लामाबाद में हमले हो रहे हैं, कोई सिक्योरिटी फेलियर है, किधर है, किससे पूछा गया है? किसी ने इस्तीफा दिया है? किसी को गिरफ्तार किया गया है? कोई जवाबदेह है? कोई नहीं। लगता है कि इंसान नहीं मरे हैं, अवाम मरे हैं। इसलिए जरूरी है मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, इस किस्म के निज़ाम में जिंदगी गुजारेंगे या वो पाकिस्तान जिसमें उसकी हुकूक और जिसमें उसकी कानूनी जो उसके राइट्स है वो महफूज हो, और वो तब होंगे जब मुल्क में आइन की बालादस्ती होगी, जब मुल्क में कानून की हुक्मरानी होगी, जो 1973 के आइन के मुताबिक और 18 अमेंडमेंट के मुताबिक जो हमारी बुनियादी हुकूक है, तमाम सूबों की जो हुकूक है, उनका लिहाज और ख्याल रखा जाएगा। उस पाकिस्तान के लिए हमारी जद्दोजहद आगे बढ़ेगी। हम उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह जुम्मे को जो हमारी एक एहतजाज है उसमें तमाम ये कानूनी और आईनी एहतजाज होगा, और हम समझते हैं कि सब इसमें मिलकर साथ दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम मशरकी दुनिया में रहते हैं, यहाँ रस्म रवाज है, यहाँ कोई हादसा हो जाता है, खुदा न खास्ता कोई लोग मर जाते हैं, जख्मी हो जाते हैं, या वैसे मुश्किलात पैदा होती है, तो लोग जाके इज़हार यकजहती करते हैं, अफसोस करते हैं, उनके दुख दर्द में शरीक होने की बात करते हैं। हम यहाँ आज इसीलिए आए थे, अपनी रवायत के मुताबिक भी, इस्लामी नुक्ता नज़र से भी हमारी जिम्मेदारी है कि हम आए यहाँ पर उनके साथ इज़हार यकजहती करें, और जो जुल्म हुआ है उससे कंडेम करें, और इनके साथ इनकी आवाज़ में आवाज़ मिलाएं। तो पाकिस्तान आप जैसा कि जानते हैं, इस वक्त ये स्पीकर साहब का जो बनाना स्टेट बन चुका है, और जंगल का जो है ना, जंगल का मंजर यहाँ पर नजर आ रहा है। देखें, यहाँ पर हर तरफ कुछ भेड़िए हैं, दरिंदे हैं, कोई आईन को चीर फाड़ रहे हैं, कोई कानून को चीर फाड़ रहे हैं अपनी हवा हवस के दांतों से और जबड़ों से। कुछ बेगुनाह लोगों को कत्ल कर रहे हैं, कर रहे हैं, हर तरफ से हमारा मुल्क, उसके आवाम, उसके हमारे वतन, इस पर हमला हो रहा है। हमारी जिम्मेदारी है कि हम हमलावरों के मुकाबले में खड़े हों। जैसे एक मुल्क की सरहदें मोहतरम होती हैं, मुकद्दस होती हैं, उसका आइन और लोगों के हुकूक सब मुकद्दस होते हैं। लिहाजा में इन सारे हमलावरों के मुकाबले में खड़ा होना होगा। अगर हमारी सरहदों पर हमला, भी उन हमलावरों के मुकाबले में खड़ा होना होगा। अगर हमारे आइन, कानून, आवाम के हुकूक, अमन जो भी इस पर जो हमलावर है, हमें उसके मुकाबले में खड़ा होना होगा। हमलावर कौन है इस वक्त आइन के ऊपर? ये फार्म 47 की हुकूमत, इनके सेनेटर जाली और इनके एमएनएज जाली हैं, और जो इनको लेके आए वो भी जाली हैं। ये सारे लोग मिलकर हमला आवर हैं पाकिस्तान की रियासत के मुख्तलिफ सतूनों के ऊपर।
آج عدلیہ نام کی کوئی چیز نہیں رہی. عدلیہ کا ستون گر چکا ہے, اس کا استقلال ختم ہو چکا ہوا ہے. طریقہ کار یہ تھا کہ عدلیہ کے جو 3 ستون ہیں ہر کوئی اپنی جگہ پر ہوگا, ایک دوسرے میں مداخلت نہیں کریں گے. اب آپ دیکھیں عدلیہ کہاں چلے گی. مقدمہ جو قانون ساز ادارہ ہے وہ کس طرح سے کمزور اور بکا ہوا ہے. ایسے ہے جیسے غلام ہوتے ہیں, زنجیروں میں جکڑے ہوتے ہیں, ان کو ہانکا جاتا ہے. دیکھیں اس طرح سے ہوتا ہے. لہٰذا یہ غلام زنجیروں میں ہوا ہوس کی, خواہشات نفسانی کی اور اقتدار کی بھوک کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہیں اور ڈنڈے سے ان کو ہانکا جا رہا ہے. اور جو وہ کہہ رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. یہ اس وقت بیداری کا دور ہے, گھروں سے باہر نکلنے کا وقت ہے. اپنے وطن کی خاطر, اپنی اولاد کی خاطر, آئندہ نسلوں کی خاطر اور حق کی خاطر اور مظلوموں کی خاطر. پاکستان مظلوم, ہماری پارلیمنٹ مظلوم, ہمارا عدلیہ کا ادارہ مظلوم, وہاں غاصب ظالم لوگوں نے قبضہ کر لیا ہوا ہے. لہذا ہمیں ان کے مقابلے میں سٹینڈ لینا ہے. یہ جو ہوا ہے یہ بھی ظلم ہوا ہے. کوئی بتائے گا کسی نے کیا ہے, کیسے آیا ہے؟ اتنے پاکستان میں واقعات ہوئے ہیں, 20,000 جنازے ہم نے اٹھائے ہیں. ہمیں بتلائیں کہ چلاس میں کس نے واقعہ کیا تھا, ہمیں بتلائیں بابو صاحب ٹاپ میں کس نے کیا تھا, ہمیں بتلائیں کوئٹہ میں کس نے کیے, بلوچستان میں کس نے کیے, جگہ جگہ, کراچی میں, سندھ میں, پنجاب میں, KPK میں, یہاں پر کون کرتا رہا ہے؟ آج تک بتایا انہوں نے APS میں, بازاروں میں. افغانستان پر آ رہا ہے, بات سنیں. اچھا افغانستان کی مذمت کرتے ہیں, افغان طالبان کی مذمت کریں, وہ تو آپ سے ہوتی نہیں ہے. افغان طالبان کو تو آپ نے بسایا ہے, دہشت گردوں کو تو PTI میں لے کے آیا تھا, میرے ساتھ بات کرو, میں لے کے آیا تھا, میں نے لایا تھا یہاں پر. عمران خان لے کے آیا تھا, میری اس کے لیے آپ تحریک بات کر رہے ہیں. میری بات سنیں. لہٰذا افغانستان کی مذمت کا بات کر رہے اچھا یہ بھائی یہ صاحب ہے. ٹھیک ہے آپ صاحب ایک منٹ میں جواب دوں گا. میں عرض کرتا ہوں میری بات سنیں. جس نے بھی طالبان کو بسایا ہے, سنیں, جو طالبان کو لایا ہے, جس حکومت میں لائے ہیں, اس پر خدا کی لعنت, اس کے رسول کی لعنت اور ہم سب کی لعنت. جو لے کے آیا بس, جو بھی لایا, دیکھیں میری بات سنو, پہلے بات سنو. لہذا اس وقت ہمارے ملک پر حملہ ہے. آپ بتاؤ کس نے آئین پر حملہ کیا ہے؟ ایسے ترمیم کرے, اس ترمیم بولو, وہ آئین میں ایسی ترمیم کرانے والے اور لوٹوں کو ساتھ ملا کر جمع کرنے والے پر لعنت. اچھا مسئلہ یہ ہے, بات یہ ہے کہ ہم نے حق کا ساتھ دینا ہے, سچ کا ساتھ دینا ہے. ظلم ہو رہا ہے پاکستان کے اوپر, آئین پر ظلم ہو رہا ہے, عوام پر ظلم ہو رہا ہے, پاکستان کے قانون پر ظلم ہو رہا ہے, لوگ مر رہے ہیں, جنازے اٹھ رہے ہیں, وطن آئینی بحران کا شکار ہو گیا ہوا ہے. اس وقت آئین متفقہ نہیں رہا, آئین متنازع بن چکا ہوا ہے. اسی طرح سے پاکستان کے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن آپ کے سامنے, اسلام آباد میں حملے ہو رہے ہیں. کوئی سیکورٹی فیلئر ہے, کدھر ہے, کس سے پوچھا گیا ہے, کسی نے استعفیٰ دیا ہے, کسی کو گرفتار کیا گیا ہے, کوئی جواب دہ ہے؟ کوئی نہیں. لگتا ہے کہ انسان نہیں مرے ہیں, عوام مرے ہیں. اس لیے ضروری ہے میرے بھائیوں, میرے دوستوں, آپ کو ہماری بات سے تکلیف ہوگی, پریشان ہوں گے, مسئلہ نہیں ہے, اختلاف رائے ہو سکتا ہے. ہم ہر دہشت گرد, ہر قاتل کے مخالف ہیں, یزید سے لے کر آج تک ہر ایک کے مخالف ہیں. ہم ہر مظلوم کے حامی ہیں. اگر نواز شریف پر بھی ظلم ہوگا اس کا بھی ساتھ دیں گے, جس پر ظلم ہوگا اس کا ساتھ دیں گے. ایسا نہیں ہے کہ ہم ٹکٹ چوز کرنے والے نہیں ہیں, جس نے بھی غلط کیا اس نے غلط کیا ہے. لیکن اب کیا ہو رہا ہے اس وقت, یہ بوتا ہمیں, یہ بوتا ہم سارے جواب دے ہیں, جتنے بھی یہاں کھڑے جواب دے ہیں. انشاءاللہ العزیز ہم عوام کے ساتھ ہیں, اپنے آئین کے ساتھ ہیں, قانون کے ساتھ ہیں, عوام کے حق کے ساتھ ہیں. یہ اللہ بھی چاہتا ہے ہم ایسا